अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले जब हम दुआ मांगते हैं तो इंसान को चाहिए कि इंसान इस आलम में दुआ करे या अल्लाह से मांगे कि अल्लाह को उस पर तरस आए या उसकी अदा बाज आए कि जिसकी वजह से उसकी दुआ कबूल हो जाए और तौबा भी कबूल हो। जब इंसान अपने किए पे नादिम हो, परेशान हो, पशेमान हो कि जो उसने किया वो अल्लाह की नाफरमानी के ज़मरे में आता है, तो फिर उसका वो पशेमानी गुनाह भी अल्लाह माफ़ फरमाएंगे, क्योंकि इंसान की नदामत का आंसू ऐसा है कि वो बड़े से बड़ी जहन्नम की आग को भी बुझा देगा। लेकिन देखना ये है कि इंसान अपने किए पर नादिम है कि नहीं, वो मांगता किस आलम में है, किस अदा से है कि अब दुआ जो है वो अल्फाज का आलम नहीं, कैफियत नहीं, अल्फाज की कैफियत नहीं कहा जाता उसे, बल्कि दुआ तो इंसान के अंदर का एक आलम है, कैफियत है उसके अंदर की, कि जो दुआ में मदद करती है उसकी कबूलियत की। अब आपने फकीर को देखा होगा कि कभी राह चलते किसी फकीर को मांगते हुए गौर से देखें कि कैसे वो हर आते जाते इंसान के सामने गिड़गिड़ाता है, खैरात के लिए हाथ फैलाता है और कितनी मिन्नतें करता है, उसकी वास्ते देता है, अपनी कमजोरियां बयान करता है और कमजोरियां बयान करता है, रोता है, गिड़गिड़ाता है, बल्कि पीछे ही पड़ जाता है, तो सामने वाला कुछ ना कुछ उसके कशकोल में डाल देता है। अब इसी तरीके से अल्लाह से भी मांगना चाहिए कि अपने अल्फाज को दोहराते जाएं, जो आपने मांगना है, गिड़गिड़ाएं, उसके सामने रोएं और अपनी कमजोरियां बयान करें, और जिससे देने वाले का दिल पसीज जाए, अल्लाह का दिल पसीज जाए और अल्लाह आपके कशकोल में वो डाल दे जो आप मांगना चाहते हैं या आपको चाहिए, तो उसकी तारीफ करें, अल्लाह की बड़ाई बयान करें, मुसलसल मांगते रहें। हो सकता है कब कौन सी अदा अल्लाह को भा जाए और आपकी दुआ को कबूल कर लें। इसलिए जब भी आप अल्लाह से दुआ मांगे, नमाज पढ़े, क्योंकि सबसे ज़्यादा शुक्र अदा करना अल्लाह के यहाँ नमाज है, कि जब आप नमाज पढ़ते हैं, सजदा करते हैं, कि शैतान एक सजदा ना करने की वजह से धुतकारा गया, क़यामत तक धुतकारा गया है और धुतकारा जाएगा। और इंसान सोचे कि इंसान दिन में कितने सजदे नहीं करता, लेकिन फिर भी अल्लाह उसको अता फरमाते हैं, हर उस नेमत से माला माल करते हैं। अब कई लोग कहते हैं कि जी ये फकीर इस इंसान के पास तो पहले से भी मौजूद हैं, इसको क्यों दें हम। अब अपना मुआवजा करें कि आपके पास कितनी नेमतें मौजूद होती हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह अता फरमा देते हैं नेमत।
اگر یہ دیکھا جائے کہ آپ کے پاس وہ نعمت موجود ہے، مال موجود ہے، پیسے، لیکن پھر بھی اللہ دیتا ہے، تو اسی طرح آپ دوسروں کی ضرورت کا بھی خیال کریں۔ جب آپ کسی کی ضرورت کا پورا کریں گے، خیال کریں گے، اس کی پریشانی کے عالم میں اس کا ساتھ دیں گے، تو پھر اللہ آپ کا بھی ساتھ دے گا اور آپ کو بھی ان پریشانیوں مصیبتوں سے نکالے گا کہ جن میں آپ گرے ہوں گے یا گرنے والے ہوں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قیمتی وصیت ہے جو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، اے معاذ، اللہ تم سے محبت کرتا ہوں، اے معاذ، واللہ میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ حضرت معاذ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، خدا کی قسم آپ سے محبت کرتا ہوں میں بھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں تم کو وصیت کرتا ہوں کسی نماز کے بعد اس دعا کو نہ چھوڑنا، کہ یہ دعا اہتمام کرنا، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ یہ آپ نے ہر فرض نماز کے بعد آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کا ہے اللہ ہماری مدد فرمائیے اپنے ذکر اور شکر اور اپنی اچھی عبادت پر۔ یہ آپ اپنا وظیفہ یاد بنائیں، ہر نماز فرض کے بعد آپ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کی نصرت فرمائے گا، ہر اس کام میں مدد فرمائے گا کہ جس میں آپ گر چکے ہوں گے یا کوئی راستہ سوجائی نہ دے، دکھلائی نہ دے کہ جس سے آپ نکل سکیں، تو اس وقت آپ کو اللہ مدد فرمائے گا اور اس پریشانی، تکلیف، غم، رنج، تنگ دستی سے نکالے گا۔ اس کو وظیفہ یاد بنائیں، انشاءاللہ تعالی آپ اس کے ثمرات بھی دیکھیں گے، فوائد بھی دیکھیں گے۔ یہ ابو داؤد کی حدیث ہے، اس کا اہتمام کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔